जहाँ का वो इस जगह पर जो कुछ कर रहा है खुदा, समेट कर देते हैं अपने आप को, खाली कर देते हैं, सरेंडर कर देते हैं खुदावन। फरमा खुदावन हमारा ज़हन खोल और यीशु बिल्कुल उसी तरह जिस तरह तूने अपने शरीरों का ज़हन खोला, जिस तरह तूने दुनिया के दिल को खोला, अपने लोगों के दिलो दिमाग को खोल खुदावन। तेरा कलाम तेरे लोगों की जिंदगी के अंदर सलाहियत कर, जिंदगियों में जड़ पकड़ जाए खुदा यीशु, फेवर दे खुदा यीशु। लोग इसी भाव में खुदा के बंदा को इनवाइट करेंगे बिशप साहब को, क्या है खुदावन ने जो भी उनके दिल पर बोझ रखा है इससे एसोसिएट करें। In Jesus' name, in Jesus' name. आप सब बैठे हैं, तशरीफ रखें। ज़िक्रिया की किताब पुराने अहदनामे में से 4 बाब और उसकी 6 आयत से। Hallelujah, hallelujah. In Jesus' name, in Jesus' name. ज़िक्रिया 4 बाब आयत नंबर 6, बल्कि 5वीं आयत से। तब उस फरिश्ता ने जो मुझसे कलाम करता था कहा, क्या तू नहीं जानता ये क्या है? मैंने कहा नहीं है मेरे आका। तब उसने मुझे जवाब दिया कि ये ज़रुब्बाबेल के लिए खुदा का कलाम है कि ना तो जोर से और ना तवानाई से बल्कि मेरी रूह से रब्बुल अफ़वाज फरमाता है। ए बड़े पहाड़ तू क्या है, तू ज़रुब्बाबेल के सामने मैदान हो जाएगा, और जब वो चोटी का पत्थर निकाल लाएगा तो लोग पुकारेंगे कि उस पर फजल हो, फजल हो। फिर खुदावंद का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ कि ज़रुब्बाबेल के हाथों ने इस घर की नींव डाली और उसी के हाथ उसे तमाम भी करेंगे। तब तू जानेगा कि रब्बुल अफ़वाज ने मुझे तुम्हारे पास भेजा है। क्योंकि कौन है जिसने छोटी चीजों के दिन की तहकीर की है? क्योंकि वो खुदावंद की वो 7 आंखें जो सारी जमीन की सैर करती हैं, खुशी से उस साहूल को देखती हैं जो ज़रुब्बाबेल के हाथ में है। तब मैंने उससे पूछा, ये दोनों जैतून के दरख्त जो शमादान के दाहिने बाएं हैं क्या हैं? मैंने दोबारा उससे पूछा कि जैतून की ये 2 शाखें क्या हैं जो सोने की 2 नरियों के मुत्सिल हैं, जिनकी राह से सुनहला तेल निकला जाता है? उसने मुझे जवाब दिया, क्या तू नहीं जानता ये क्या है? मैंने कहा नहीं है मेरे आका। उसने कहा, ये वो 2 ममसू हैं जो रब्बुल आलमीन के हजूर खड़े रहते हैं। आज 7वीं आयत है, 6ठी और 7वीं आयत। ना तो जोर से और ना तवानाई से बल्कि मेरी रूह से रब्बुल अफ़वाज फरमाता है। अब बड़े पहाड़ तू क्या है, तू ज़रुब्बाबेल के सामने मैदान हो जाएगा। आइए दुआ करें, अपने सरों को झुकाएं और अपने अपने लिए कलाम मांगे कि खुदावंद तो आज मेरी जरूरत के मुताबिक मुझसे बोल। हालेलुया, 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 हालेलुया। सब दुआ करें। मेरी दरख्वास्त है, अपने अपने लिए कलाम मांगे। खुदावंद से कहें, खुदा मेरे मुझसे कलाम कर, मैं तेरी आवाज सुनना चाहता हूं, मेरी मदद कर। हालेलुया, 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 हालेलुया। रूहुल कुद्स को नाज़िल कर, अपनी पावर को नाज़िल कर। हेल्प अस, हेल्प अस, हेल्प अस। Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. La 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 ho re ara ba ta ba za raha. Shikola lo ho re aha ra ba sa raha.
Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. Hallelujah. Praise you, God. Praise you, God. Praise you, God. In Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. اس آیت کو سمجھنے کے لیے میرے خیال میں ہمیں اس کی بیک گراؤنڈ کو جاننے کی ضرورت ہے. نہمیہ اور عزرا یہ دو لیڈر ہیں. ان کی رہنمائی میں یہ لوگ بابل کے اسیری سے واپس اسرائیل کے ملک میں جاتے ہیں اور یروشلم شہر کے اندر ہیکل کی تعمیر شروع ہو رہی ہے. آپ کو یاد ہوگا ہیکل سب سے پہلے سلیمان نے بنوائی تھی، اور سلیمان نے جب وہ ہیکل بنائی تو بائبل کے اندر لکھا ہے خدا کا ابر اس جگہ پر چھا گیا، خدا کی حضوری، خدا کا جلال اس جگہ پر موجود تھا. لیکن یہ ہیکل اس سے پہلے، اگر سلیمان سے پہلے تھوڑا سا دیکھیں تو داؤد بادشاہ تھا جس نے ایک خیمہ کھڑا کیا اور اس کے اندر وہ عہد کا صندوق اس نے رکھ دیا، اور صبح شام دن رات پرستش کرنے والی ٹیمیں اس نے مقرر کر دیں اور وہ دن رات وہاں پر پرستش کیا کرتی تھی. اس سے بھی تھوڑا سا اگر پیچھے جائیں تو یہ عہد کا صندوق ہمیں، آپ کو یاد ہوگا موسیٰ خدا کا بندہ تھا جس کو خدا نے پلان دیا اور اس نے ایک خیمہ کھڑا کیا، اور اس خیمے کے 3 حصے تھے. غیر اقوام کا صحن تھا، پاک مکان تھا، اور پھر پاک ترین مکان تھا. اور پاک ترین مکان کے اندر عہد کا صندوق تھا اور خدا کی حضوری، خدا کا جلال اس جگہ پر موجود ہوتا تھا. کہنا میں یہ چاہتا ہوں کہ یہاں پر ہیکل کی تعمیر کا ذکر ہو رہا ہے، اور اس کو بنانے میں کیا کیا رکاوٹیں آ سکتی ہیں، کیا کیا اس کے اندر مشکلات پیش آ سکتی ہیں. لیکن خدا نے انکریجمنٹ کے لیے زربابل جو لیڈر ہے اس سے کلام کیا. خدا نے کہا یہ زربابل کے لیے خدا کا کلام ہے کہ یہ کام جیسے تو کر رہا ہے، ہیکل کی پھر سے تعمیر، ریکنسٹرکشن جو تو کر رہا ہے، نہ زور سے نہ توانائی سے، یہ انسانی طاقت سے، انسانی پلاننگ سے، انسانی سکیموں کے ساتھ یہ ایسے نہیں ہوگا. اگر یہ کام ہوگا تو میری مدد اور میری طاقت کے ساتھ یہ پاسبل ہے. اس نے کہا نہ زور سے نہ توانائی سے بلکہ میری روح سے خداوند فرماتا ہے. میں ہیکل کے بارے میں سوچ رہا تھا کہ ہیکل وہ جگہ ہے جہاں پر خدا کی حضوری انسانوں کے درمیان سکونت کرتی تھی اور بستی تھی. یہ خدا کی ڈیزائر ہے. آپ کو یاد ہوگا جب خدا نے سٹارٹنگ میں انسان کو بنایا تو اس کے لیے اسپیشل جگہ اس نے تیار کی، باغ عدن، وہاں پر اس کو رکھا، اور ٹھنڈے وقت میں خدا آدم کے ساتھ فیلوشپ رکھتا اور اس کے ساتھ باتیں کیا کرتا تھا. ایسے ہی لکھا ریش کی کتاب کے اندر، جس سے ثابت ایک بات ہوتی ہے کہ خدا کی یہ مرضی ہے کہ وہ انسانوں کے درمیان رہے اور ان کے ساتھ فیلوشپ رکھے. یہ خدا کی مرضی ہے. بائبل میں لکھا ہوا ہے اس کی خوشنودی بنی آدم کی صحبت میں تھی. انسان جب گناہ میں گر گیا تو وہ واپس خدا تک جا نہیں سکتا تھا. خدا خود اتر کر ان کے درمیان آ گیا اور اسے ڈھونڈ رہا تھا اور اسے تلاش کر رہا تھا. جب انسان اس تک پہنچ نہیں پایا تو خدا انسان کے پاس آ گیا. اور آپ کو یاد ہے وہی خدا جب مجسم ہو کر اس دنیا میں آیا، جس کو ہم خداوند یسوع مسیح کی صورت میں جانتے ہیں، تو اس نے کہا ابن آدم کھوئے ہوں کو ڈھونڈنے اور ان کو نجات دینے کے لیے آیا ہے. وہی مشن جو باغ عدن کے اندر ہو رہا تھا،
खुदावंद यीशु उसी को कंटिन्यू कर रहा है, उसी को जारी रखे हुए है, और वो खोए हुओं को ढूंढने और तलाश करने के लिए यहां पर आ गया है। लेकिन हैकल का जो कॉन्सेप्ट है वो यही है कि खुदा की हजूरी इंसानों के दरमियान हो, चाहे वो खैमे में हो, चाहे वो आलीशान हैकल की शक्ल में हो या किसी और शक्ल में। उसकी रीजन पता क्या थी? खुदा वहां पर हैकल में और खैमा इज्तिमा में उनके दरमियान सुकूनत कर रहा था, लेकिन एक वक्त आएगा जिसकी तरफ इशारा किया गया कि खुदा हाथ के बनाए हुए मंदिरों में नहीं रहता, बल्कि उस मंदिर में जो बगैर हाथ के बनाया गया है। और आप जानते हैं वो मंदिर जो बगैर हाथ के बनाया गया है, जिसमें इंसान खुदा सुकूनत करना चाहता है, वो मैं और आप हैं, वो बदन हम है। इसलिए तो कंठियों के खत में लिखा हुआ है, क्या तुम नहीं जानते कि तुम जिंदा खुदा का मकदस हो और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। इवन खुदावंद यीशु मसीह का बदन जो मुकद्दसा मरियम से पैदा हुआ, वो खुदा के रहने की जगह थी। ज़बूर की किताब में लिखा, तूने मेरे लिए एक बदन तैयार किया। एक दिन खुदावंद यीशु को वह हैकल की आलीशान इमारतें दिखाई जा रही थी जो उस वक्त दुनिया के अजूबों में शुमार होते थे। आपको याद है, बड़ी मलका उस हैकल को देखने के लिए इतना सफर करके वहां पर गई, सबा की मलका, और उसे दिखाई जा रही थी। यीशु ने कहा, इस हैकल को ढा दो तो 3 दिन में मैं इसे उठा खड़ा करूंगा। उन्होंने कहा, यह कैसे पॉसिबल है? 46 वर्ष हुए इसे बनाने में, और तू कह रहा है मैं 3 दिन में इसे उठा खड़ा करूंगा। उन्हें बाद में समझ आई कि वो उस बिल्डिंग की बात नहीं कर रहा था, उसने अपने बदन की बाबत कहा था कि 3 दिन में मैं इसे फिर उठा खड़ा करूंगा। जब यीशु मसीह नासरी इस दुनिया में था, उसकी वो बॉडी, उसका वो बदन, वो हैकल थी जिसके अंदर खुदा सुकूनत कर रहा था। अच्छा, ये काम जो मैं करता हूं अपने आप से नहीं करता, बाप मुझ में रहकर अपने काम करता है। इसीलिए तो उसने कहा, जिसने मुझे देखा उसने बाप को देखा। मैं और बाप एक है। खुदा ने मसीह में होकर दुनिया के साथ मेल मिलाप कर लिया। खुदा ने मसीह में होकर, सो गॉड वाज इन क्राइस्ट। इसमें कलामी के दीनदारी का भेद तो बड़ा है, यानी खुदा, यानी वो जो जिस्म में जाहिर हुआ, खुदा था जो जिस्म में जाहिर हुआ। इब्तिदा में कलाम था, कलाम खुदा के साथ था, और कलाम खुदा था, और कलाम मुजस्सम हुआ। सो हैकल वो जगह जहां खुदा अपने लोगों के दरमियान सुकूनत करता है, खुदा के रहने की जगह, मकदस, हैकल। और हैकल जहां पर भी बनेगी, इब्लीस को तकलीफ होती है, वो नहीं चाहेगा कि हैकल बने। आपको याद है, जब खुदावंद यीशु अभी पैदा होने ही वाला था, बल्कि हो चुका था, इब्लीस ने कोशिश की कि उसको खत्म कर दिया जाए। हेरोदिस को उसने इस्तेमाल किया, उसने हुक्म जारी किया। जब उसे समझ आई कि यहूदियों का बादशाह पैदा हुआ है, तो उसने ऑर्डर जारी किया, और 2-2 साल और उससे छोटी उम्र के जितने लड़के थे यहूदिया और उसकी सरहदों के अंदर बैतलहम के एरिया में, उसे मरवा दिए। ऐसे कैसा सीन होगा जब यह काम हुआ? हैकल वो जानता था कि खुदा मुजस्सम होकर इस दुनिया में आया, लोगों के दरमियान रहा, यह मेरे लिए अच्छा नहीं होगा। लेकिन हमारे लिए एनकरेजमेंट की बात यह है कि चाहे इब्लीस जितना मर्जी जोर लगा ले, खुदा अपने लोगों को बचाना चाहता है, खुदा अपनी हैकल को बनाना चाहता है, और कोई रुकावट उसके सामने खड़ी नहीं रह सकती। और ये इंसानी जोर और हिकमत और ताकत से नहीं, बल्कि खुदा की मदद के साथ हो जाएगा। ना जोर से, ना तवानाई से,
بلکہ میرے روح سے خدا فرماتا ہے بڑے پہاڑ تو کیا ہے، تو میدان ہو جائے گا۔ اس کا مطلب ہے ہیکل بننی ہے، رکاوٹیں ایسی کھڑی ہیں جیسے پہاڑ کھڑا ہوا ہے، لیکن خدا کی مدد سے یہ پہاڑ میدان بن جائے گا۔ جب یہ ہیکل بننی ہے، خدا نے ظاہر کیا کہ یہ جس جگہ پر میں بناؤں گا وہ شہر یروشلم ہے۔ کہاں ہیکل بنی تھی؟ سلیمان نے کس شہر میں بنائی تھی ہیکل؟ یروشلم کو بائبل میں لکھا ہے اے خداوند شہر۔ اس کو پتہ کیا کہا گیا؟ خداوند کا شہر۔ دنیا میں کتنے بڑے بڑے شہر ہیں، اس وقت بھی بہت گرینڈ سٹیز ہیں، آبادی کے لحاظ سے اور شان و شوکت کے لحاظ سے اور بلڈنگوں کے لحاظ سے مشہور شہر ہیں، لیکن کسی بھی شہر کو خداوند کا شہر نہیں کہا گیا۔ نیو یارک بہت بڑا شہر ہے، خداوند کا شہر نہیں ہے۔ ٹوکیو جاپان کا بہت بڑا شہر ہے، اسے خداوند کا شہر کہا گیا؟ نو۔ بیجنگ چین کا بہت بڑا شہر ہے، لیکن اسے خداوند کا شہر نہیں کہا گیا۔ اور دنیا کے میں کتنے شہروں کے نام لوں، پیرس کو خداوند کا شہر نہیں کہا گیا۔ اگر سارے شہروں میں سے کسی شہر کو خدا نے چنا ہے اور اسے خداوند کا شہر کہا گیا، جہاں پر خدا نے اپنی ہیکل کو اسٹیبلش کیا، تو وہ شہر یروشلم تھا۔ لیکن آپ جانتے ہیں یروشلم شروع سے ہی حملوں کی زد میں رہا۔ جہاں ہیکل بنے گی وہاں پر رکاوٹیں آئیں گی، یہ ابلیس کو اچھا نہیں لگے گا، وہ کوشش کرے گا اس کو ختم کیا جائے۔ میں بہت سارے لوگ ہیں جنہوں نے اپنے ہیڈ کوارٹر وہاں پر بنائے ہیں۔ مورمنز کا آپ کو پتا ہے ہیڈ کوارٹر وہاں پر ہے۔ یہ پرابلم ہے۔ میں آپ کو سمپلی بتانا یہ چاہتا ہوں، خدا اپنے لوگوں کے درمیان سکونت کرنا چاہتا ہے اور ابلیس اس پلان کو فیل کرنا چاہتا ہے، لیکن وہ جتنا مرضی زور لگا لے، اگر خدا ہماری طرف ہے تو کون ہمارا مخالف ہو سکتا ہے؟ خدا نے اس شہر کو چنا اور ساری رکاوٹوں کے باوجود وہ آج بھی اپنی جگہ پر قائم ہے۔ جب خداوند یسوع پطرس سے کہتا ہے تو کہ تو جانتا ہے میں کون ہوں، لوگ ابن آدم کو کیا کہتے ہیں؟ پطرس نے کہا خداوند تو زندہ خدا کا بیٹا مسیح ہے۔ اس نے کہا یہ بات کسی انسان نے نہیں، گوشت اور خون نے نہیں، بلکہ میرے باپ نے جو آسمان پر ہے تو پر ظاہر کی ہے۔ یسوع نے پطرس سے کہا تو پطرس ہے اور میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا۔ کیا بناؤں گا؟ بنائے گا کون؟ خداوند یسوع۔ میں اس پتھر پر اپنی کلیسیا بناؤں گا، اور کلیسیا خدا کی ہیکل ہے۔ خدا نے آج کے دور میں پوری دنیا میں سے، قوموں میں سے، نیشنز میں سے لوگوں کو اکٹھا کیا ہے، اور یہ چنے ہوئے بلائے ہوئے لوگوں کی جماعت کلیسیا کہلاتی ہے۔ کلیسیا کی ڈیفینیشن کیا ہے؟ دماغ کا ڈیفینیشن ہے اسمبلی آف دا چوزن پیپل، کالڈ آؤٹ پیپل۔ تو بھائی یاسر یہی ہم نے سیکھا ہے بائبل سکول کے اندر، بلائے ہوئے چنے ہوئے لوگوں کی جماعت۔ اور لیکن اس کلیسیا کو یسوع کا بدن بھی کہا گیا ہے۔ ابلیس جتنی مرضی پلاننگیں کر لے، خدا کے منصوبے کو وہ سبوتاج نہیں کر سکتا۔ خدا اسی کے منصوبے کو اس کے اگینسٹ استعمال کر لیتا ہے۔ جب اس نے کوشش کی کہ وہاں پر ہیکل نہ بنے، ہیکل بن گئی۔ ایون وہ بادشاہ جو اگینسٹ سے، فارس کا بادشاہ خورس تھا، اس نے خود نہمیہ عزرا اور لوگوں کو پرمیشن دی، ایون ان کو فنڈز بھی مہیا کیے کہ جاؤ جا کر اس ہیکل کو تعمیر کرو۔ عزرا نہمیہ کی بک پڑھ کر دیکھیں، بڑی امپورٹنٹ بک ہے۔ جب خدا کوئی کام کرنا چاہتا ہے تو وہ دشمنوں کو بھی ہمارے دوست بنا سکتا ہے۔
ویسے خدا کام کرنا چاہے تو کر سکتا ہے، وہ کسی سے بھی کام لے سکتا ہے۔ ہیرام کا بادشاہ جب پہلے ہیکل بنی تو لکڑی ساری ہیرام کے نے مہیا کی، وہ بادشاہ ہے۔ سنوبر کی لکڑی اور زبردست دیودار کی لکڑی وہاں سے آ رہی تھی، سمندر کے راستے۔ خدا اپنے کام کے لیے فنڈز مہیا کر سکتا ہے، خدا اپنے لوگوں کو کووں کے ذریعے بھی خوراک مہیا کر سکتا ہے، بیوہ عورت سے بھی خدا اپنے بندے کو کے رہنے کا بندوبست کر سکتا ہے۔ He can do it۔ اور کوئی بھی چیز اس کے راستے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی ہے۔ وہاں پر رکاوٹ ڈالنے کی کوشش کی گئی، وہ کامیاب نہیں ہو سکتا ہے۔ جب اس نے سارے بچے مروائے اور کوشش کی کہ وہ رہنے نہ پائے، وہ کامیاب ہوا؟ اس سے پہلے کہ وہ یہ کام کرتا، خدا کے فرشتہ نے مقدسہ مریم اور یوسف سے کہا اٹھ اور اس بچے کو لے کر مصر کو بھاگ جا، اور وہیں رہے۔ اب جب اس نے دیکھا کہ یہ تو سکیم کامیاب نہیں ہوئی، اس نے پوری کوشش کی، اس دور کے بادشاہوں کو اور فقیوں کو اور فریسیوں کو اس نے استعمال کیا، اور انہوں نے کوشش کی کہ اس کا خاتمہ کر دیا جائے، انہوں نے اسے مصلوب کر دیا، حالانکہ پلاطوس جانتا تھا کہ یہ بے گناہ ہے۔ یاد ہے اس نے لوگوں کے سامنے ہاتھ دھوئے، میں تو اس میں قتل کے لیے کوئی بات نہیں پاتا، لیکن لوگوں نے کہا نہیں، اس کو مصلوب کر، مصلوب کر۔ اور جب مصلوب کر چکے تو سمجھا ہوگا کہ کام بڑا کامیابی ہو گئی ہے، کام ختم ہو گیا۔ پھر آخر میں کہا اس کی قبر پر پیرا والے بٹھا دو اور اوپر مور لگا دو، تاکہ یہ نہ ہو کہ شاگرد اس کی یہ مردوں میں سے زندہ نہ ہو سکے۔ کیا کوئی خدا کے ہاتھ کو روک سکتا ہے؟ نہیں روک سکتا ہے۔ وہ جو مور انہوں نے لگائی تھی اور پہرے دار، وہی ثبوت بن گئے کہ وہ یہاں پر نہیں بلکہ مردوں میں سے جی اٹھا ہے۔ ان کی آنکھوں کے سامنے خداوند یسوع مردوں میں سے زندہ ہو گیا۔ لیکن آپ جانتے ہیں اس وقت خداوند یسوع ایک بدن کے اندر سکونت رکھ کر کام کر رہا تھا۔ ابلیس نے اس کو ختم کرنے کی کوشش کی تو رزلٹ کیا نکلا؟ اب اس ایک بدن کو اس نے آسمان پر اٹھا لیا، اور اب دنیا کے اندر ہزاروں لاکھوں باڈیز ہیں، مقدسین ہیں، جن کے اندر وہ سکونت کر رہا ہے۔ تو ابلیس کا منصوبہ کامیاب ہوا یا الٹا اسی کے سر پڑ گیا؟ ایک تو اس کا مصلوب ہونا دنیا کی نجات کا باعث بنا، اور اس وقت ایک ہیکل تھی، اب لاکھوں کروڑوں ہیکلیں بن گئی ہیں۔ ابلیس کامیاب ہو سکتا ہے؟ نہیں ہو سکتا۔ تو رکاوٹ ڈالے بھی ہیکل کے بننے میں تو رکاوٹ ڈال نہیں سکتا ہے۔ میں جتنے زربابل کی طرح کلیسیا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں، آپ کو بتانا چاہتا ہوں، کلیسیا بنانے میں، روحوں کو جیتنے میں مشکلات آئیں گی، پریشانیاں آ سکتی ہیں، ایزی نہیں ہوگا، مشکل ہوگا، لیکن اگر خدا ہمارے ساتھ ہے تو پھر ہم کامیاب ہوں گے۔ کیونکہ یہ کام ہیکل کو بنانا، زربابل، یہ جسمانی طاقت اور پاور کی بات نہیں ہے، نہ زور سے اور نہ توانائی سے، بلکہ میرے روح سے خداوند فرماتا ہے۔ اس میں جو رکاوٹیں ہیں وہ جاتی رہیں گی۔ اے پہاڑ تو کیا ہے، تو اس کے سامنے میدان ہو جائے گا۔ خدا ہماری مدد کرے گا۔ زربابل، تجھے انکریجمنٹ کا کلام دیا جا رہا ہے۔ اگر کوئی پاسبان کلیسیا اسٹیبلش کرنے کی کوشش کرتا ہے، ایزی ہوگا؟ مشکل ہے۔ اب ہیکل تعمیر کر رہے ہیں، اور یہ ہیکل اینٹوں، پتھروں، لکڑیوں کی نہیں ہے، انسان ہیں۔ جو بھی نجات پاتا ہے اور خدا کے پاک روح سے معمور ہو جاتا ہے، وہ خدا کی ہیکل بن جاتا ہے۔ کتنے ہیں یہاں پر جو صرف نامی مسیحی ہیں، اور اس لیے مسیح ہیں کہ وہ ایک مسیح خاندان کے اندر پیدا ہوئے ہیں۔ میری خواہش ہے، خداوند یہ چاہتا ہے کہ آپ صرف نامی مسیح نہ رہیں، بلکہ آپ میں سے ہر ایک
मसीह के उस बदन का हिस्सा बन जाएं जिसको कलीसिया कहा जाता है, और जिसके अंदर हर आदमी खुदा के रूह के रहने की जगह बन जाता है, जो खुदा की हैकल बन जाता है। खुदा हैकल बनाना चाहता है आपको। आप हैकल बनना चाहते हैं? कब बनेंगे? जब खुदा का रूह आकर आपके अंदर सुकूनत करना शुरू कर देगा। क्या आप खुदा के रूह से मामूर हैं? उस दिन जब आप पेंतीकोस्त के दिन वाला तजर्बा हासिल करेंगे, जब आप दुआ करेंगे, खुदावन मैं चाहता हूं तू मेरी जिंदगी में आ, और खुदा अपने रूह के वसीला से आपकी जिंदगी में आ जाएगा, आप उसकी हैकल बन जाएंगे। और ये हैकल बनने में रुकावटें आएंगी, पहाड़ होंगे आगे, रुकावटें आएंगी, लेकिन ये हमारी ताकत से नहीं है। जब ज़रुब्बाबेल वो पत्थर निकाल लाएगा चोटी का, तो लोग पुकार रहे होंगे कि उस पर फजल हो, फजल हो। फजल आप जानते क्या होता है? खुदा का वो फजल, वो रहम जिसके हम हकदार ना हो, वो फेवर, अनमेरिटेड फेवर ऑफ गॉड, ये फजल है। फिर बाइबल के अंदर लिखा है ज़रुब्बाबेल हैकल बना रहा है और साहूल उसके हाथ में है। साहूल क्या होता है? और उसको सीधा रखने के लिए पंजाबी में साल कहते हैं, उर्दू में साहूल है, ठीक है। तो साहूल क्या होता है? ताकि हर चीज कोने के सिरे के पत्थर के साथ इन लाइन हो, बुनियाद के साथ, दीवार टेढ़ी ना हो। और बाइबल के अंदर मैं ये आयत पढ़ रहा था और गौर कर रहा था, लिखा हुआ है खुदावंद की वो 7 आंखें जो तमाम जमीन की सैर करती हैं, खुशी से उस साहूल को देखती हैं जो ज़रुब्बाबेल के हाथ में है। ज़रुब्बाबेल, तू हैकल बना रहा है, तूने साहूल पकड़ा हुआ है, हर चीज तू बुनियाद, यानी खुदा के कलाम की बुनियाद, वो तालीम जो रसूलों ने दी है उसके साथ सीधा करके हर चीज को तामीर कर रहा है। खुदा खुश हो रहा है, तेरे हाथ में साहूल है, तू काम कर रहा है, खुदा तेरे काम से खुश है। उसकी आंखें खुशी के साथ उस टूल को देख रही है जिसके साथ तू कलीसिया को, हैकल को बिल्ड कर रहा है। और फिर खुदा ने उसको शमादान और 2 जैतून के दरख्त दिखाए, और फिर उसे कहा ये क्या है? फरिश्ता ने पूछा ये क्या है, तू नहीं जानता? उसने कहा खुदावंद मैं नहीं जानता। उसे कहा ये 2 ममसू हैं जो रब्बुल आलमीन के हजूर खड़े रहते हैं। ममसू क्या होता है? मसा किया हुआ। मसाज हम किस चीज से होते हैं? क्यों भाई मनीर? पाक रूह से। खुदा का रूह मुझ पर है, उसने मुझे मसा किया है कि गरीबों को खुशखबरी सुना। लूका की इंजील में ऐसे ही लिखा है ममसू। सो हैकल की तामीर कैसे होगी? हैकल की तामीर ना जोर से, ना तवानाई से, बल्कि उस मसा के साथ, उस कुव्वत के साथ जो खुदा के रूह की मदद से आपको मिलेगी। ये थी रीजन। खुदावंद ने अपने शागिर्दों से कहा कि अब तमाम दुनिया में जाओ। अब मेरी ये हैकल एक जगह पर महदूद नहीं रहेगी, क्योंकि ये हैकल अब ईंटों और पत्थरों और लकड़ी की नहीं होगी, बल्कि इंसानों पर मुश्तमिल होगी। मैं बगैर हाथ के जो बनाया हुआ मंदिर है उसमें सुकूनत करूंगा। तमाम दुनिया में जाओ और सारी खलक के सामने अंजील की मुनादी करो। अगर कोई टूल, कोई औजार है जैसे कलीसिया तामीर हो सकती है, वो खुदा का कलाम है। अंजील की मुनादी करो, लेकिन अंजील की मुनादी करने से पहले रूह से मामूर हो जाओ। ये 2 ममसू हैं जो रब्बुल आलमीन के हजूर खड़े रहते हैं। आज जो मैं मैसेज आप तक पहुंचाना चाहता हूं वो सिंपल मैसेज है। वो ये, खुदा आपके अंदर सुकूनत करना चाहता है। खुदा आपकी जिंदगी में आना चाहता है। खुदा आप में से हर एक को अपनी हैकल बना लेना चाहता है। क्या तुम नहीं जानते
तुम खुदा का, तुम्हारा बदन रूह कुदस का मकदस है और खुदा का रूह तुम में बसा हुआ है। ये रूह होगा, आप उसकी हैकल हैं, और हैकल को फिर पाक रखना है। अगर कोई खुदा के मकदस को बर्बाद करे तो खुदा उसको बर्बाद करेगा। लिखा बाइबल, लिखा। अब हैकल बनना चाहते हैं, सिंपल वे है, खुदा को इनवाइट करें, खुदा मेरी जिंदगी में आ, मुझे अपने रूह से मामूर कर दे, मैं तेरे साथ तजर्बा चाहता हूं, मैं तेरे साथ एक्सपीरियंस चाहता हूं, मुझे अपने पाक रूह से मामूर कर दे। और जब खुदा का जलाल, खुदा की हजूरी उस हैकल पर नाजल होती थी, दुनिया को पता चलता था कि खुदा का जलाल यहां पर नाजल हुआ है। कोई सीना पर जब खुदावंद उतरा, दुनिया को पता चला, पहाड़ हिल रहा था। जब पेंतिकोस्त वाले दिन आग की ज़बानें और तेज आंधी का सन्नाटा और सारा शहर इकट्ठा नहीं हो गया कि ये क्या हो रहा है। जब खुदा आपके जिंदगी में आएगा तो ये सीक्रेट बात नहीं रहेगी, आपके रिश्तेदारों को भी पता चलेगा, आपके मोहल्ले को भी पता चल जाएगा कि इसकी जिंदगी में कुछ हुआ है, कुछ ना कुछ इसके साथ हुआ है, खुदा इसकी जिंदगी में आया है। ये काम होगा कैसे? हमारी ताकत से, खुदा के फजल से, खुदा की वो फेवर जिसके हम हकदार नहीं हैं, ये काम फिर पॉसिबल है। और अगर आप खुदा की खिदमत करना चाहते हैं, इस ज़ुरबाबेल की तरह आपको खुदा ने बुलाया है और आप हैकल बनाने की कोशिश कर रहे हैं, तो याद रखें, ना जोर से ना तवानाई से, बल्कि मेरे रूह से खुदावंद खुदा फरमाता है। रुकावटें आएंगी, लेकिन यीशु नासरी उन रुकावटों को दूर करेगा, क्योंकि हम महज उसके हाथों में एक चैनल है। बनाने वाला वो है, बिल्डर वो है। उसने कहा इस पत्थर पर मैं अपनी कलीसिया बनाऊंगा। ज़ुरबाबेल और एज़रा और नेहमिया उसके खादम हैं जिनको वो इस्तेमाल कर रहा था। असल में काम खुदा कर रहा है, बनाने वाला वो है। कलीसिया बनेगी। आज यहां पर मैं चाहता हूं जितने मेरी बात को सुन रहे हैं वो सब उस बॉडी में शामिल हो जाएं जिसको कलीसिया कहा जाता है। यही असल काम है। इसके अलावा बाकी और भी बहुत सी बातें हैं जो कही जा सकती हैं, लेकिन मेरे ख्याल में असल बात यह है कि अगर हम खुदा के रूह से मामूर नहीं हैं, अगर हम उसकी हैकल नहीं बनते हैं, तो फिर जिस मकसद के लिए खुदा यीशु इस दुनिया में आया, वो मकसद कैसे हमारी जिंदगी में पूरा हो सकता है? उसकी खुशी क्या है? हमारे अंदर रहने में। वो हम में से हर एक को अपनी हैकल बनाना चाहता है। हैकल बनने में रुकावटें आ भी सकती हैं। हो सकता है आप सोचो मैं कैसे बन सकता हूं। खुदा ये काम करेगा। कैसे? पहले आपको जो कफारा उसने दिया है अपने खून के वसीला से आपको धोएगा, आपको पाक और साफ करेगा। फिर जब वो अपने खून में आपको धोएगा, फिर आप कंडीशन में होंगे कि खुदा का रूह आकर आपके अंदर सुकूनत कर सके। आइए खड़े हों खुदा की हजूरी में। मैं ये फील करता हूं कि जो बातें हमने आज सीखी हैं, ये सुनने से बढ़कर अमल करने से ताल्लुक रखती हैं। क्या ये छोटी बात है कि हमारा खुदा जिसकी हम प्रस्तुत करते हैं, वो खुदा हमारी जिंदगियों में आना चाहता है, वो हमारे अंदर आ जाए, हम उसकी हजूरी को फील करें, खुदा की बरकत को हासिल कर सकें, खुदा के फजल को फील कर सकें। ये बहुत बड़ी बात है। मेरी दरख्वास्त है आप में से हर एक से दुआ करें, खुदा तेरा फजल मुझ पर हो, मैं तेरी हैकल बन जाना चाहता हूं, मैं तेरे रूह से मामूर हो जाना चाहता हूं। हालेलुया। खुदा मेरी जिंदगी में आ जा, मुझे वो पेंतिकोस्त का तजर्बा अता कर दे खुदावंद।
مجھے پینتیکوست کا وہ ایکسپیرینس دے دے. ہاللویا. خدا مجھے اپنے روح سے بھر دے, مجھے اپنے پاک روح سے معمور کر. ہاللویا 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 ہاللویا. شانی اس کو بند کر. ہاللویا ہاللویا ہاللویا.